नस्तगफिरु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सारी तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो खालिक़े अर्ज़ व समा मुदब्बिर इंस व जां है, और हज़ारों दरूद उसके नबी मुहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लम आज़म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अपनी ज़ुबानों को अल्लाह के तज़किरे से तर किए हुए होंगे और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद पाक भेज के अपने ऊपर रहमतों के हकदार बन रहे होंगे। अगर उसमें कोताही हो रही है तो दोबारा जारी कर लीजिए। अल्लाह पाक हमें इन्हीं चीज़ों में और इन्हीं कामों में और इन्हीं अज़कार में मशगूल रखे। आज का हमारा टॉपिक बड़ा सेंसिटिव सा है। आज हम बात करेंगे गुस्से के बारे में और गुस्से के इलाज के बारे में। थोड़ा सा मामला कुरान की आयत के साथ ही बात लेके चलेंगे। बड़ी प्यारी सी कुरान की आयत सूरह आले इमरान में आती हैं। उनका तर्जुमा एक नज़र देखते जाइए और फिर अपनी बात को हम जारी रखेंगे। सूरह आले इमरान की आयत आती हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अतीउल्लाह व रसूल, और अतात कीजिए अल्लाह की और उसके रसूल की, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। वसारिउ इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम, वसारिउ और जल्दी करो और दौड़ो और भागो, इला मगफिरतिन उस मगफिरत की तरफ, उस बख्शिश की तरफ, मिर रब्बिकुम जो तुम्हारे रब के पास है, व जन्नतिन और जन्नत की तरफ, अर्ज़ुहस समावातु वल अर्ज़, वो जन्नत जिसका अर्ज़, जिसकी चौड़ाई कितनी है, जमीनों आसमान के जितनी है। उइद्दत लिल मुत्तकीन, और उसको तैयार किया गया है मुत्तकीन लोगों के लिए। मुत्तकीन लोगों की सिफात बयान हो रही हैं आगे वाली आयत में। अल्लज़ीना युनफ़िकून फ़िस्सर्राई वज़्ज़र्राई, ये तीन सिफात हैं जो मुत्तकीन की यहाँ पे बयान हो रही हैं। उन सिफात को एक नज़र देख लीजिए। यानी क्या करते हैं वो लोग, अल्लज़ीना युनफ़िकून, वो लोग जो खर्च करते हैं अपने मालों को, फ़िस्सर्राई वज़्ज़र्राई, तंगदस्ती में भी और खुशहाली में भी। ये दोनों हालतों और दोनों सूरतों में अल्लाह की राह में हर चीज़, माल क्या, इल्म क्या, अकल क्या, वसाइल क्या, असबाब क्या, ये अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, खुशहाली और तंगदस्ती में। उसके बाद दूसरी सिफ्त क्या है, वल काज़िमीन अल गैज़, ये गुस्से को पी जाते हैं, ये गुस्से को कंट्रोल कर जाने वाले, गुस्से को पी जाने वाले होते हैं। उसके बाद वल आफीन अनिन्नास, और ये लोगों के साथ उफ़्व का मामला करने वाले, लोगों को दरगुजर करने वाले, लोगों को मुआफ़ करने वाले होते हैं। ये तीसरी सिफ़त है। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह मोहब्बतें करता है उन लोगों से जो नेकी करते हैं, जो एहसान करते हैं, जो नेकोकार हैं। और फिर वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू, और वो लोग जब उनसे फ़अलू, कोई ऐसा फ़ेल हो जाता है, कोई काम हो जाता है, फ़ाहिशतन, बेहयाई या बुराई का, औ ज़लमू अनफुसहुम, या उनके नफ्सों पे उनसे कोई जुल्म यानी कोई गुनाह हो जाता है, तो फिर वो क्या करते हैं, ज़करुल्लाह, जिक्र करते हैं अल्लाह का, फ़स्तगफिरू, और बख्शिश मांगते हैं वो, लिज़ुनूबिहिम, अपने गुनाहों के ऊपर, वमन यगफिरुज़्ज़ुनूब इल्लल्लाह, कौन है जो गुनाहों को माफ करेगा सिवाय अल्लाह के, वलम युसिर्रु, और ये नहीं जिद्दी बन के खड़े रहते, अला मा फ़अलू, उस चीज के ऊपर जो इन्होंने फेल किया है, जो नादानी के अमल इनसे हो गए हैं, उनके ऊपर जिद्दी और हठ धर्म बन के खड़े नहीं रहते, उसके ऊपर इस्तगफार करते हैं। वहुम यअलमून, और ये जानते हैं, ये इल्म में है, यानी वो जानते हैं गुनाह हुआ, उनसे खता हो गई।
یہ قرآن کی آیت ہے، اس کو ساتھ لے کے چلیں گے، وہی کہہ لیجئے کہ اللہ کا قرآن بتا رہا ہے کہ یہ 3 صفات بتائی جا رہی ہیں، یعنی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور خوشحالی اور تنگ دستی میں، جو غصے کو پی جاتے ہیں اور جو لوگوں کو معاف کرتے ہیں۔ ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے، آپ جانتے ہیں جہنم کا ایک دروازہ ایسا ہے جس میں سے جہنم میں داخل ہونے والے وہ لوگ ہوں گے جو غصہ آنے پر بغیر شرع کے عمل کرتے ہیں یا حرکت کرتے ہیں یا کوئی ایکٹ کرتے ہیں، غیر شرعی عمل کرتے ہیں، جو غصہ آنے پر وہ اس دروازے سے وہاں پہ داخل ہوں گے۔ حدیث مبارکہ ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غصہ ایک ایسی بیماری ہے جو ایمان کو خراب کر دیتا ہے، ایسے خراب کرتا ہے جیسے کہ ایلوا شہد کو خراب کر دیتا ہے، غصہ ایمان کو خراب کر دیتا ہے۔ ایلوا بھی ایک کیڑا ہے، یعنی ایک بیماری ہے، جو شہد کو لگ جائے تو شہد خراب ہوتی ہے، تو اس طریقے سے جو غصہ ہے وہ ایمان کو خراب کر دیتا ہے۔ کچھ الفاظ بڑے اچھے سے لگتے ہیں شیئر کرنا۔ ظفر اس کو آدمی نہ جانیے گا ہرگز، چاہے جتنا بھی ہو صاحب فہم و ذکا۔ ظفر اس کو آدمی نہ جانیے گا ہرگز، چاہے جتنا بھی ہو صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہے، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہے۔ یہ بڑا جاننے والا معاملہ ہے کہ غصہ جو ہے وہ ایک عمل ہے اور وہ لوگوں کے اندر موجود ہے، اس کو کنٹرول رکھنا اور اس کو کہہ لیجئے کہ اپنے تابع رکھنا، یہ آپ کی بہترین معاملہ اور آپ کی بہترین دانائی ہوتی ہے۔ ایک قول ہے، امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور بڑا پیارا ان کا قول مجھے لگتا ہے، فرماتے ہیں یہ جو انسان کا نفس ہے، اگر انسان اس کو خیر میں مصروف نہیں کرتا تو یہ اس کو شر میں مشغول کر دیتا ہے۔ اس لیے آپ کا معاملہ ہر وقت اپنے نفس کو بلائیوں کے معاملات میں، اصلاح کے معاملات میں، خوبصورتیوں کے معاملات میں، اللہ کا قرب پانے کے لیے، دین کی سمجھ حاصل کرنے کے لیے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان جاری کرنے کے لیے، ان کو زندگی کا حصہ بنانے کے لیے اپنے وقت کو صرف کرتے رہیے اور اپنے آپ کو مصروف رکھیے۔ اگر آپ اس کو مصروف نہیں کریں گے تو پھر وہ آپ کو شر میں مشغول کر دیتے ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو خیر کے معاملات میں مصروف رکھنا۔ حدیث مبارکہ کو لے کے چلیں گے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت عائشہ الصدیقہ روایت کرتی ہیں حضرت عائشہ الصدیقہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جسے نرمی کی صفت سے بہرہ مند کر دیا گیا، گویا وہ دین اور دنیا سے بہرہ مند ہو گیا۔ جس کو نرمی کی صفت سے بہرہ مند کیا گیا، گویا ایسے ہی ہے وہ دین و دنیا سے بہرہ مند ہو گیا، اور جو کوئی اس سے محروم کر دیا گیا وہ ایسے ہی ہے جیسے دین و دنیا کی خیر سے محروم کر دیا گیا۔ فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو کوئی بھی غصہ آنے کے اوپر غصے کو برداشت کر لیتا ہے، غصے کو کنٹرول کرتا یا غصے کے گھونٹ کو پی لیتا ہے، اللہ رب العزت اس کے دل کو ایمان سے بھر دیتا ہے۔ جو کوئی غصے پہ قابو پا لیتا ہے، ایک فرمان رسول ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بہادر وہ نہیں ہوتا جو میدان جنگ میں دوسرے کو شکست دے دے یا دوسرے کے اوپر غلبہ پا لے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، پھر بہادر کون ہوتا ہے؟ فرمایا، آقا دو جہاں نے، بہادر وہ ہوتا ہے جو غصہ آنے پر اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھے اور غصے کو روکنے کی قدرت رکھتا ہو، بہادر وہ شخص ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک بات آپ کو ملتی ہوتی ہے، اسرائیلیات کے کچھ معاملات آتے ہیں، ان میں سے ایک بات ملتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اللہ رب العزت سے، اے اللہ پروردگار، تیرے بندوں میں سے کون سا بندہ ایسا ہے جو تجھے بہت عزیز ہے،
जिसको तू ज्यादा अजीज रखता है, कौन सा ऐसा बंदा है? इरशाद हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जवाब दिया कि जो शख्स बदला लेने की कुदरत रखता हो, ताकत रखता हो, और वो कुदरत और ताकत रखने के बावजूद दूसरे को वो माफ कर दे, वो उफ वो दरगुजर से काम ले, वो दूसरे को माफ कर दे, तो वो जो बंदा है, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, वो बंदों में से मुझे बहुत ज्यादा अजीज है। अब देखना ये है कि ये मामला जो है हमारे अंदर, वही कहें कि गुस्सा मौजूद है, गुस्से को गैर शरई अमल गुस्से में ना करना और गुस्से को कंट्रोल रखना, और किस जगह पे गुस्सा करना है और किस जगह जगह पे गुस्सा नहीं करना, ये मामला भी आपके लिए कुरान और सुन्नत के मुताबिक ही बताया गया। यानी कुछ मामलात ऐसे होते हैं जिनके ऊपर गुस्सा करना होता है, और कुछ मामलात ऐसे होते हैं जिनके ऊपर गुस्सा नहीं करते। अब ये मामला किसके ऊपर गुस्सा करना है, कुछ अल्फाज बड़े खूबसूरत से करके अल्लामा इकबाल ने हमारे समझने के लिए आसान कर दिए। हो हल्काए यारां तो बरेशम की तरह नर्म, हो हल्काए यारां तो बरेशम की तरह नर्म, रस में हक्को बातल हो तो फौलाद है मोमिन। ये कह लीजिए कि हक और बातिल की बात आ जाए तो वहां पे ईमान वाले, अगर अल्लाह के कानून की नाफरमानी हो रही हो, अगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को पामाल किया जा रहा हो, सुन्नत रसूल की नाफरमानी हो रही हो, तो तब तो ईमान वालों के दिल में गुस्सा आना ही चाहिए। और वो किस तरीके से आना चाहिए? इस तरीके से कि उस मामले की इस्लाह हो सके, यानी मोहब्बतों के साथ इस्लाह का मामला जो है वो हो, और उस किसी की इस्लाह हो सके। इसलिए आपको जिन मामलात जो हक और बातिल के मामलात होते हैं, उनको समझने के लिए, उनको जानने के लिए, और फिर उनके ऊपर अमल करने के लिए आपके अंदर इतनी सी समझ हो कि वो मामलात जिनके ऊपर गुस्सा कंट्रोल करना है और गुस्सा ना आए, और कुछ मामलात ऐसे हैं जो गुस्सा आपको पॉजिटिव मामलात की तरफ लेके जाए। वही कह लीजिए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला को भी गुस्सा आ गया था, और उस गुस्से को फिर किधर लेके गए थे? वही जब किसी औरत ने कहा था, जब आप आए थे शिकार से, तो जब आए थे तो अपनी सवारी को, अपने घोड़े को पानी पिला रहे थे, तो वहां पे किसी औरत ने कहा था कि क्या हो गया इन सरदारों को कि इनके भतीजे के ऊपर ना जानने वालों ने सख्तियां की, और इनके ऊपर ईमान जो है, या इनके कह लीजिए कि जो ईमान की ताकत या गुस्सा है, वो उनका ऐसा नहीं हो रहा कि अपने उस भतीजे की हक बात का दिफा कर सके। तो तब कह लीजिए कि यही बात हुई थी, तब उसके दिफा के लिए ही चले थे, और जाके यही कहा था कि अगर हक बात कहने के ऊपर मेरे भतीजे को कोई बुरा कह रहा है, तो मैं भी आज से उसके साथ में खड़ा हूँ, उसका साथी हूँ, जो वो बात कह रहा है वो सच्ची है। तो कह लीजिए कि अब उसको कोई बुरा भला ना कहे। तो इसी तरीके से बात होती है कि कह लें कि बाज दफा कुछ गुस्से जो आपको पॉजिटिव एक्ट की तरफ ले जाएं, पॉजिटिव अमल की तरफ लेके जाएं, या आपके अंदर सच्चाइयां और हक्कानियत आ जाए, उस तरीके से आपके लिए, यानी अगर आपकी कोई हक तलफी हो रही है, तो तब आप उसके ऊपर गुस्सा कर रहे हैं कि आपने अच्छे रास्ते और सही रास्ते पे चलना है। अब देखना यह है कि इसके इलाज जो बताए जाते हैं, वो दो किस्म के इलाज बताए जाते हैं। एक तो होता है इल्मी इलाज, और एक होता है अमली इलाज। यानी गुस्से के ऊपर एक इल्मी इलाज होता है और एक अमली इलाज होता है। कोई भी बीमारी ऐसी नहीं आई जिसका इलाज आपके लिए नहीं उतारा गया, और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका इलाज ना बताया हो, ऐसा नहीं है। आपके लिए इलाज भी बताए गए हैं, जो भी किसी किस्म की बीमारी आई उसके इलाज भी बता दिए गए। अब देख लीजिए कि गुस्से के बारे में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या और कैसे और क्या क्या इलाज बताए हैं, जो हैं तो बड़े आसान से, उस तरीके से उनमें कोई मुश्किलात नहीं है। पर बात यह है कि जब गुस्सा इंसान के हवास पे छा जाता है, तो वो एक किस्म का, वो ऐसा अमल होता है जिसकी इजाजत, जैसे कि आप सुनते होते हो कि एक तरह का हराम कहलाता है गुस्सा,
یعنی ایک طرح کی ایسی حرمت اس میں آ جاتی ہے جب وہ اعصاب پہ چھا جاتا ہے اور عقل و دانائی پہ چھا جاتا ہے، اور وہ غیر شرعی معاملات اور زبان جو ہے اور الفاظ جو ہے زبانوں سے جاری کروا دیتا ہے، تو تب کہہ لیجئے کہ اس کو روکنا اور اس کا علاج کرنا۔ اور تب ہمارے اوپر اگر ہم غصہ کر رہے ہیں تو وہ اگر شیطانی عمل یا وہ شیطانی جو ہے وہ علم چھا جائے، تو تب ہم وہ جو علمی ایکٹ ہوتا ہے جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طریقہ بتایا ہے وہ طریقہ نہیں کرتے ہیں۔ تو اس لیے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ہم سے کوئی بھی خطا ہو جائے، کوئی بھی نادانی ہو جائے، تو ہمیں وہ طریقے اپنانے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائے ہیں کہ کس طریقے سے اپنا دفاع کیجیے اور کس طریقے سے اپنے علاج کیجیے۔ جیسا کہ آپ کو ایک عام سا آپ جانتے ہو، آپ کو بتایا گیا کہ جب بھی انسان جب باہر سے آتا ہے تو وہ گھر میں داخل ہونے لگتا ہے تو شیطانوں کی ایک جماعت بھی اس کے ساتھ اس کے گھر میں داخل ہونے لگتی ہے۔ اب جب وہ اللہ کا بندہ گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ لیتا ہے، بسم اللہ ولجنا وخرجنا وعلی ربنا توکلنا پڑھ لیتا ہے، تو وہ جو شیطانوں کی جماعت ہے وہ پیچھے رہ جاتی ہے اور اللہ کا بندہ خود گھر میں داخل ہوتا ہے۔ یا اس کو اگر دعا نہیں آتی تو وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ کہہ کے اپنا پاؤں اپنے گھر کے اندر رکھتا ہے، یا وہ کہہ لیجئے کہ گھر میں داخل ہوتے ہی گھر کی چوکھٹ کے اوپر السلام علیکم ورحمت اللہ کے الفاظ بولتا ہے۔ پھر جب وہ گھر کے کھڑکی دروازے کو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہہ کے بند کرتا ہے، تو حدیث مبارکہ کا مفہوم بتا رہی ہوں کہ شیطان میں وہ طاقت نہیں ہے کہ جس کھڑکی اور دروازے کو اللہ رب العزت کے نام کے ساتھ بند کیا جائے وہ شیطان ان کو کھول سکے، اس میں وہ طاقت نہیں ہے۔ تو اس لیے سب سے پہلے تو یہ معاملات ہیں جن کو آپ نے لے کے چلنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اب غصے کے بارے میں کچھ علاج ہیں جو بتائے جا رہے ہیں، ان کے اوپر بھی ہم نظر دوڑاتے ہیں کہ وہ کون کون سے ہیں۔ تو ان کے لیے ایک تو یہ کہہ لیجئے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترمذی شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ذر روایت کرتے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں اگر غصہ آ جائے، یعنی کوئی بھی تم میں سے ایسا ہو جو کھڑا ہو اور کھڑے ہونے کی پوزیشن میں ہو اور اسے غصہ آ جائے تو وہ کیا کرے؟ اس کو چاہیے کہ وہ بیٹھ جائے، اور اگر بیٹھنے کے باوجود بھی اس کے اندر سے وہ غصے کی جو حالت ہے وہ کم نہیں ہو رہی، وہ کیفیت ختم نہیں ہو رہی، تو پھر کیا کرے؟ پھر وہ لیٹ جائے، یعنی اس طریقے سے جس حالت میں وہ کھڑا تھا تو بیٹھ جائے، اگر پھر بھی اس غصے میں کمی نہیں آئی تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ لیٹ جائے، یعنی اپنی حالت جو ہے اس کو تبدیل کر لے۔ تو اس سے یہ علاج جو علمی بتا رہی ہوں اس کی بات ہو رہی ہے کہ علمی علاج جو بتائے گئے ہیں وہ کون سے ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حدیث رسول ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے اگر کسی کو غصہ آئے اور وہ بہت زیادہ غصے کی حالت اور کیفیت میں ہو تو اسے چاہیے کہ وہ وضو کر لے۔ آپ جانتے ہیں غصہ جو ہے یہ شیطان بڑھاتا ہے، اور شیطان آگ سے ہے، تو اس لیے آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پانی سے آگ کو ٹھنڈا کیا جاتا ہے، پانی اس آگ کو بجھا دیتا ہے۔ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی کو غصہ آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ وضو کر لے، تاکہ وہ وضو کے ذریعے سے وہ آگ جو ہے وہ غصے کی جو شیطان نے بھڑکائی ہے وہ ٹھنڈی ہو جائے۔ ایک اور روایت کے مطابق ہے کہ جس کسی کو غصہ آئے وہ بیٹھ جائے اور بیٹھنے کے بعد ٹھنڈا پانی جو ہے اس کو پی لے، چند گھونٹ ٹھنڈے پانی کے وہ پی لے جب اس کو غصہ آئے۔ ایک اور بات، ایک اور عمل جو تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی ایک دن غصے کی حالت میں تھے تو آپ نے حکم دیا کہ پانی لایا جائے، تو پانی کو پیش کیا گیا، آپ نے وہ پانی لیا اور اس پانی کو اپنے ناک میں 2-3 دفعہ ڈال کے ناک کو جھاڑ دیا۔ فرمایا کہ یہ جو
शैतान है, आपने एक हदीस मुबारका भी सुनी हुई है, उसके मफ़हूम के मुताबिक कि रात को जब शैतान जो है इंसान सोता है, तो वो नाक के पांसे के ऊपर जो है रात गुज़ारता है। यानी नाक के अंदर, ये नाक की हड्डी जो होती है, यहाँ पे वो रात गुज़ारता है। इसलिए हमारा वुज़ू करके नाक में पानी डाल के नाक को झाड़ना मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत होती है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने उस पानी को नाक में डाला और फिर नाक को झाड़ा, ताकि शैतान अगर वहाँ पे गुज़रे या रहे तो वो हट जाए, वो दूर हो जाए, इसलिए ये अमल जो है इसको भी किया गया। एक दफ़ा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और सहाबिये रसूल भी बैठे थे। इतने में 2 लोग जो हैं वो आपस में झगड़ने लग गए और वो बहुत ज़्यादा झगड़ने में एक-दूसरे को गाली-गलौच करने लग गए। यहाँ तक कि उनके चेहरे, एक का जो चेहरा था वो बड़ा सुर्ख़ हो गया और रगें जो हैं गुस्से से फूल गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये बात कहे, कौन-सी बात? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान। एक हदीस मुबारिका में ये बात आती है और एक हदीस मुबारिका में अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यानी अगर वो ये अल्फाज कह दे तो इसका गुस्सा जाता रहेगा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी उस शख्स के पास गए और जाके उससे बताया कि अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि अगर तुम ये कलिमा जुबान से निकाल दो, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो तुम्हारा गुस्सा खत्म हो जाएगा। तो उसने क्या किया? उसने कहा कि क्या आप मुझे दीवाना समझते हो? इसलिए कि शैतान का उसके ऊपर गलबा आया हुआ था, वो बहुत गुस्से में था, तो उसने ये कह के तो वो कलिमा ज़ुबान से नहीं निकाला। हम में से भी अक्सर की कैफियत जब गुस्से की होती है, तो उनको जब कोई अमल सुन्नत के मुताबिक बताया जाता है, तो यकीन जानिए ये नादानियाँ हमसे भी हो रही होती हैं कि हम भी यही समझ रहे होते हैं कि हमसे कोताही तो नहीं हुई, दूसरे को देखें, वो बेवकूफ़ी कर रहा है, मैं कोई नादान हूँ, मैं कोई बेवकूफ़ हूँ, मुझे आप बेवकूफ़ समझ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। आप ये जो सुन्नत के तरीके हैं, उनको जब जारी कर लेंगे, तो यकीन जानिए आपकी ज़िंदगी के मामलात खुशहाल हो जाएँगे। आपके लिए ये चीज़ें आसान हो जाएँगी और गुस्सा वो कह लीजिए आपके लिए आसानी ले आएगा। वक़्फ़े के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं, कहीं मत जाइएगा, बड़ा ज़रूरी इलाज हैं जो आज हमने करने हैं और मिलते हैं एक छोटे से वक़्फ़े के बाद। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक। टेलीफ़ोन कॉल्स ओपन हैं, जो बात करना चाहें वो कर सकते हैं। आज हमारी बात हो रही है गुस्से और उसके इलाज के ऊपर, यानी गुस्सा और गुस्से का इलाज। फरमाने रसूल के मुताबिक बात कर रहे हैं कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्से का इलाज कैसे कीजिए। आसान अल्फाज जो याद रखने के हैं, ये आपको एक ऐसा खूबसूरत सा वजीफा दिया गया है कि जिसको पढ़ने से आपके ऊपर शैतान जो है वो हमला नहीं करता, वो कब्जा नहीं करता, वो काबिज नहीं होता और ये गुस्सा जो है शैतान उसको बढ़ा देता है। इसलिए इसका इलाज आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में रखा गया है। यानी इसका विर्द आप करते रहिए, इसको पढ़ते रहिए, तो आपके ऊपर शैतान जो है वो कंट्रोल ना कर सके, कब्ज़ा ना कर सके। उसके साथ जो एक और बात बताई जाती है, सुन्नत के मुताबिक वो ये है कि आप कोशिश किया करें कि बावुज़ू रहें। वुज़ू से रहा करें और अगर गुस्सा आए तो फिर वुज़ू कर लिया कीजिए। इसलिए कि वुज़ू का मामला इतना खूबसूरत सा है, एक तो उसमें वही जो बात हम पहले कर रहे हैं कि हाथों को धोने से हाथों के गुनाह उतर गए, कुल्ली करने से मुँह के अंदर के गुनाह उतर गए, नाक को झाड़ने से जो गुनाह की आमेज़िश सूंघी गई है वो चली गई, मुँह को धोने से, चेहरे को धोने से आँखों के गुनाह उतर गए, पाँव को धोने से पाँव के गुनाह उतर गए। और फिर आप बिल्कुल पाक साफ होके तो उस कैफियत में रहे कि शैतान आपसे बहुत दूर हट के खड़ा हो गया
اور آپ آرام سے جو ہے وہ رحمت الہی میں آ گئے۔ تو اس لیے جو آگے دوسرا معاملہ بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ہے ایک ایسا معاملہ ہے کہ جو آگ کی طرح کا ہوتا ہے، اور آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ پانی کے چند گھونٹ پی لیجئے، اس سے بھی اس میں ٹھنڈک آ جاتی ہے یا اس میں نرمی آ جاتی ہے۔ حدیث مبارکہ کو لے کے چلیں گے، سنن ابو داود اور جامعہ ترمذی کی روایت ملتی ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو شخص طاقت اور قدرت رکھنے کے باوجود غصے کو پی جاتا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے وہ دوسرے شخص کو سزا نہیں دیتا، تو قیامت کے دن اللہ رب العزت سب کے سامنے منادی کروائیں گے، اس شخص کو بلائیں گے اور اسے یہ اختیار دیا جائے گا کہ جنت کی جس حور کو چاہے اپنے لیے منتخب کر لے۔ یعنی اس کو بلا کے تو یہ انعام دیا جائے گا۔ ایک اور حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق کہ جو شخص رضائے الہی کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے غصے کے گھونٹ کو پی جاتا ہے، کوئی ایسا اجر والا کوئی ایسا مشروب نہیں جو پینے سے اس کو اتنا اجر ملتا ہو جتنا کہ غصے کے گھونٹ کو پینے سے اس کو اللہ رب العزت اجر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ ایک کالر موجود ہے، ان سے بات کرنے کے بعد اپنی بات کو جاری رکھیں گے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ۔ السلام بیٹا یاسمین میں بول رہی ہوں، کافی دنوں بعد اج گل ہوئی ہے بیٹا۔ تسی جی میں دسیا سی میں پڑھنی ہے سارا کچھ ہے تے بیماری چ اضافہ ہی ہوندا جاندا ہے، بڑھاپا بھی ہے اور خیر جو بھی ہے۔ میں کچھ جی دعاؤں واسطے کہنا ہے، باقی یہ وے کہ اللہ تعالیٰ سن بچے جزا دے، اچھے سے اچھے الفاظ استعمال کر دے۔ تے غصے واسطے میں خاص کر کہنا ہے کہ میں بیمار سے بہت ہوں، مگر میں غصہ آندا ہے، میں کسی نے کچھ کہندی نہیں، اپنی جان تے ہی میں انہوں جبر کرنی ہوں، پھر میرا الحمد بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا، منوں ہی تکلیف ہوندی۔ یہ واسطے بیٹا من کچھ دسو، میں کچھ پڑھا جڑا میں آپ میرا کو غصہ نہ آئے منوں، اور جی تکلیف میں تو میں آپ کسی نوں نہیں دیندی، میں اپنے میں کچھ اور نہیں کہہ سکتی، جی میرا جی اللہ میں بہتر جانتا ہے۔ اللہ پاک سمجھ گئے ہو آسانیاں میری گل؟ فرمائے۔ زیادہ میں نہیں کچھ کہنا چاہتی، باقی جی بیٹا من کچھ ایسی چیز دسو جڑا میں اپنے اللہ دے نال تے خیر لگی رہنی ہے، کدی کلمہ، کدی تیسرا کلمہ، کدی دوسرا، کدی پہلا، کدی درود پاک سے خیر میں پڑھتی رہنی ہوں۔ تے باقی کچھ اور تسی دسنا چاہو تے من دس جی دیو بیٹا، کہ جس جی اضافہ ہو جائے اور تہاڈی زبان دے الفاظ جڑے نے اللہ تعالیٰ وچ شفا کاملہ عطا فرمائے۔ آمین آمین، جزاک اللہ۔ اللہ پاک آپ کو صحت دے، اللہ کریم آپ کو صحت اور آسانیاں دے، اور اللہ پاک آپ کو جو آپ صبر کرتی ہیں اور غصے کے گھونٹ کو پی لیتی ہیں، اللہ کریم آپ کے دل کو ایمان سے بھر دے اور اللہ پاک آپ کو اجر عظیم دے۔ یہ ایک بیماری جب ہوتی ہے انسان کی تو تب بھی اس کے اندر کہہ لیں کہ ایک چڑچڑا پن بھی آتا ہے، اور کچھ چیزیں ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں ناگوار بھی لگ رہی ہوتی ہیں۔ یہ ایک آزمائش ہی ہوتی ہے، اللہ پاک ہمارے لیے آسان فرما دے۔ آپ ایک جو آیت ہے قرآن کی آپ پڑھتے بھی ہیں، اور ماشاءاللہ آپ بتا رہی ہیں کہ آپ یہ ساری چیزیں پڑھ بھی رہی ہیں، الحمدللہ آپ انہی اذکار کو ہی اپنی زبان سے جاری رکھیے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام کا معاملہ، جب وہ اپنی بستی کو چھوڑ کے، جب قرآن کی وہ آیات آتی ہوتی ہیں، قرآن میں اس کا تذکرہ آتا ہے کہ اپنی بستی سے جب وہ غصے سے نکلے تھے، اس لیے کہ لوگ جو تھے ان کی بستی کے جب ایمان نہیں لا رہے تھے تو وہ غصے میں ڈوبے ہوئے وہ ان کو چھوڑ کے چلے گئے تھے، تو اللہ رب العزت کے حکم سے جب ان کے لیے ایک آزمائش کی جگہ چنی گئی اور مقرر کی گئی اور مچھلی کے پیٹ کے اندر ان کو روک دیا گیا، تو وہاں پہ اللہ کے حکم سے جو کلمات ان کی زبان سے اللہ نے جاری کروائے تھے، وہ کلمہ کہہ لیں اتنا خوبصورت ہے، غصے میں جب آئیں تو وہ ادا کرنے کے لیے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے میرے پروردگار، تیرے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی عبادتوں کے لائق نہیں، سبحانک، پاک ہے تیری ذات،
तू हर ऐब, हर नुक्स, हर कमी से पाक है। और क्या है? इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन, बेशक मेरे से ही गुनाह हो जाता है, मेरे से ही नादानी होती है, मैं ही खताकार हूँ। तो ये कह लीजिए कि एक्नॉलेज कर लेना, मान लेना, ये आपके लिए बहुत बेहतरीन मामला होता है। और दूसरी बात, जो आप दरूद पाक पढ़ते रहते हो, ये भी आपके लिए बेहतरीन मामला है कि आपके ऊपर, ये हम बात करते होते हैं अक्सर कि ये इंस्टेंट रहमतें नाज़िल होती हैं। आपका यहाँ से जो अल्लाह के फरिश्ते दरूद पाक आपकी ज़ुबान से निकला हुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कह लीजिए खिदमत में हाज़िर करते भेजते हैं, तो वहाँ से आपके ऊपर रहमतें नाज़िल होती हैं। तो इसलिए ये बहुत ही बेहतरीन अमल है। और एक चीज़ जो हम हदीस मुबारका के मुताबिक बात कर रहे हैं, वो ये है कि आप बावुज़ू रहने की कोशिश किया करें, अल्लाह करीम आपके लिए मामलात आसान फरमा दे। अभी हम बात करेंगे कि 2 तरीके, इलाज जो था वो 2 तरीकों से है। यानी एक तो ऐसा तरीका होता है जो इल्मी है, जैसा कि ये हदीस मुबारका के मुताबिक बताया गया, यानी वुज़ू का कह लीजिए या कुछ अज़कार जो बताए गए हैं उनका कह लीजिए। एक होता है जिसको कह लीजिए जो अमली होता है। उस अमली में देखना ये होता है कि यानी गुस्से को किस तरीके से अंदर से निकाल दें। अपने अंदर वो चीज़ें जो गुस्सा पैदा करती हैं उनको निकालें, उनको ख़त्म कर दें, उनको उखाड़ फेंकें। और एक जो इल्मी होता है वो ये होता है कि गुस्से को आसान कर लेना, सहल कर लेना। यानी आपके ऊपर कोई कैफ़ियत आई है तो अल्लाह की रज़ा के मुताबिक उसको आसानी से गुज़ार देना। और दूसरा जो आपका अमली आ रहा है उसके 5 कह लें कि वो तरीके बताए जाते हैं, 5 चीज़ें होती हैं, जो उन तरीकों के ज़रिए से गुस्सा आता है, तो उनको कोशिश करके अपने से दूर हटाना, ताकि गुस्सा जो है वो कम आए, ना आए, या गुस्सा जो है, गुस्सा आने वाली जगह पे आए और फिर गुस्सा अपनी हदों के अंदर रहे, शरीयत और शरई हदों के अंदर रहे, हदों से तजावुज़ ना करे। और आप ये भी देख लीजिए, एक हदीस मुबारका आपके लिए शेयर करूँगी, आपने पहले भी सुनी हुई है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हक पे होने के बावजूद अगर वो झगड़े को छोड़ देता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नतों में उसको घर की ज़मानत देते हैं। ये भी कह लीजिए कि इतनी बड़ी आपके लिए मामला कि जो हक पे होने के बावजूद भी झगड़े को छोड़ देता है, अल्लाह के हुक्म से, ये कह लीजिए कि उनको जन्नतों में घर की ज़मानत मिलती है। अब जो 5 चीज़ें हम इलाज की बोल रहे हैं कि यानी एक तो कह लीजिए कि सुन्नत के मुताबिक इलाज कीजिए जो चीज़ें बताई गई हैं, और दूसरा जो अमली है वो ये कि वो चीज़ें जो गुस्सा दिलाती हैं, उनमें से सबसे पहले नंबर पे पहला सबब क्या होता है? पहला सबब होता है तकब्बुर का, किब्र का। जब इंसान के अंदर तकब्बुर होता है, तो तब उसको गुस्सा आता है और उसको दूसरे कह लें कि छोटा-सा मामला, ज़रा-सा मामला भी उसको उसकी अना का मामला लगता है और वो बड़ा गुस्से में आ जाता है। तो इसलिए इसके बरख़िलाफ़ ये है कि उसको वही अल्फ़ाज़ क कभी-कभी बोले जाते हैं कि अपने नफ्स को तब तक तोड़ते रहिए, जब तक वो अल्लाह की फ़रमाबरदारी में खड़ा ना हो जाए, जब तक उसके अंदर कह लीजिए कि वो किब्र टूट के आजिज़ी और इनकिसारी आ ना जाए। तो आजिज़ी और इनकिसारी उसमें पैदा कीजिए, उसके अंदर से तकब्बुर बड़ाई जो है वो निकाल दीजिए। इसका बड़ा प्यारा-सा एक तरीका भी बताया जाता है कि अपने सजदे लंबे किया कीजिए, पेशानी को खाक पे रखिए और अपने आप को ये सोचिए और अपने आप को याद दहानी करवाइए कि इसी खाक का हम भी एक ज़र्रा हैं और यही खाक में ही मिल जाना है। हमारे अंदर कोई तकब्बुर और कोई बड़ाई और कोई बड़ी शय है ही नहीं। मिट्टी से पैदा हुए थे, मिट्टी से ही बने थे और मिट्टी में ही मिल जाना है, मिट्टी का ही हिस्सा हैं। तो ये पहली बात, जो पहला सबब होता है, ये गुस्से के आने का, ये किब्र होता है, तकब्बुर होता है, तो उसका इलाज करना। और इसी तरीके से जो दूसरा सबब होता है वो ये होता है कि अपने ऊपर, अपने आप के ऊपर कोई, इसमें भी तकब्बुर, किब्रियाई या बड़ाई ही होती है, अपने ऊपर कोई मान होना या अपने ऊपर कोई एतकाद होना या अपने आप को कुछ समझने लग जाना। हालाँकि वही कह लीजिए, ये मेरे रब की अताई होती है, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, अल्लाह की तौफीक ही होती है। अगर किसी के अंदर कोई अच्छाई, कोई भलाई, कोई खैर, कोई मामला, किसी भी किस्म की नेमत का इज़ाफ़ा या कोई भी हो, ये मेरे रब की अता होती है। किसी की ये औकात ही नहीं है कि वो अपने बारे में कोई फ़ैसले कर सके या अपने लिए कोई भलाइयाँ खरीद ले। यही मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान थे
کہ اگر بلائیاں میرے ہاتھ میں ہوتی تو میں زیادہ ساری اپنے لیے اکٹھی کر لیتا. یہ اللہ رب العزت کے ہی فیصلے ہیں اور اسی کے کنٹرول اور اسی کے قبضہ میں ہے. تو اس لیے یہ اپنا علاج کرنا، یعنی اپنے اندر سے کہ میں کچھ ہوں، یہ میں کو نکال دینا، یہ میں کوئی کچھ نہیں ہے. میرا رب اللہ کی ذات کہہ لیجئے، وہ جو کچھ بھی دے یہ اسی کا ہی فیصلہ ہوتا ہے. وہ یاد رکھوائے تو زبان بات کرتی ہے، وہ بھلا دے تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. تو اس لیے اس کو اپنے اندر سے نکال دینا. اس کے بعد کہہ لیں کہ ایک تیسرا سبب ہوتا ہے. تیسرا سبب ہوتا ہے مذاق کا. یعنی لوگوں کی اگر عادت مذاق کرنے کی ہو تو تب یہ کیا ہوتا ہے، اس میں نادانیاں شامل ہو جاتی ہیں. پھر مذاق بنانے سے کسی کی انسلٹ بھی ہو جاتی ہے، اور پھر کوئی اگر اس کا جواب اسی طریقے سے دے گا تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر کہہ لیجئے اس کے اوپر غصہ جو ہے وہ بڑک جاتا ہے، اور غصہ بہت زیادہ آ جاتا ہے. تو اس لیے غصے کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کے لیے بہترین معاملہ کیا ہے کہ اپنے آپ کو معتدل رویہ رکھا کیجئے. مذاق کرنا یعنی کہہ لیں کہ کوئی مزاح میں کوئی بات کہنا، یہ اور بات ہوتی ہے. کسی کا مذاق بنانا یا مذاق اڑانا یہ اور بات ہوتی ہے. اس سے سختی سے منع کیا جاتا ہے. یعنی کبھی بھی اللہ رب العزت نے عزتیں دی ہوئی ہیں تو کبھی بھی کسی کی انسلٹ نہ کی جائے، کسی کا مذاق نہ بنایا جائے، مذاق نہ اڑایا جائے. آپ نے سورہ حجورات کو پڑھا تھا، قرآن کی ایک سورت ہے سورہ الحجورات، وہاں پہ بھی آپ کو خاص طور پہ ایک آیت ملتی ہوتی ہے کہ کوئی قوم کسی دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، اور پھر کوئی عورت کسی دوسری عورت کا مذاق نہ اڑائے. کہ ہو سکتا ہے اللہ رب العزت نے ان کے اندر خیر رکھ دی ہو اور تمہیں پتہ بھی نہ ہو کہ اللہ نے کسی کے اندر کون سی بھلائی رکھی ہے، کون سی خیر کا معاملہ کیا ہے. ہو سکتا ہے ہمیں اس کی خبر بھی نہ ہو تو اللہ نے اس کے اندر خیر رکھی ہو. تو اس لیے یہ معاملہ جو ہے یہ بڑا جاننے والا کہ اپنے اندر سے یہ بات نکال دینا کہ کسی کا مذاق بنائیں یا کسی کا مذاق اڑائیں. ویسے مزاح میں کوئی بات کرنا وہ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ مسکرانے والی ذات تھے، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی بھی یہی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پہ ہر وقت مسکراہٹ رہتی تھی. اور مزاح اس طریقے سے بھی یہ کہہ لیجئے کہ کوئی ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا اس کو سواری پہ کہیں جانا ہے تو اس کو کوئی ایک اونٹ جو ہے وہ دے دیجئے تاکہ وہ اپنے اس کو سواری میں استعمال کر لے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں اونٹ کا ایک بچہ دیتا ہوں. تو وہ شخص جو ہے اس نے وہ حیران ہوا اور اس نے کہا بچہ میں کیا کروں گا، مجھے تو کوئی اونٹ چاہیے جو مجھے سواری کے لیے لے کے جائے، جس کو میں سواری کے لیے استعمال کر سکوں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا جو جوان اونٹ ہے وہ بھی تو کسی اونٹ کا بچہ ہوتا ہے. تو اس لیے اس کے اوپر بھی کہہ لیجئے کہ یہ مزاح کا ایک معاملہ ہوتا ہے. ایک اور واقعہ بڑا خوبصورت سا ملتا ہوتا ہے. ایک بوڑھی عورت جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئی اور فرمایا کہ اللہ کے رسول دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت مجھے جنت میں لے کے جائے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا بوڑھے جنت میں نہیں جائیں گے. تو وہ بوڑھیا جو ہے پریشان ہوئی. میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا جوان ہو کے جنت میں داخل ہوگے. اللہ رب العزت جب جنت میں داخل کرے گا تو وہ ایک خاص عمر ہوگی جو بڑھاپے کی نہیں ہوگی اور نہ بچپن کی ہوگی. اسی ایک جوانی کی عمر میں سب کو اللہ رب العزت جنتوں میں داخل فرمائے گا. تو یہ اس طریقے سے کوئی چیز کسی کا مزاح میں بات کرنا وہ بات اور ہوتی ہے. مذاق اڑانا جو ہے وہ آپ کے اوپر بھی جب بات آتی ہے اور پھر دل کے اندر کینہ اور بغض اور حسد آ جاتا ہے جب کسی کے مذاق ہوتے ہیں تو وہ چیز غصے کا سبب بنتی ہے. اس لیے ہم عملی طریقہ اگر غصے کا دیکھیں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ان چیزوں کو اپنے دلوں سے ہٹانا ہے، دور کرنا ہے، ان کے علاج کرنے ہیں. یعنی جو دلوں کے اندر پیوست ہوئی ہیں ان کو اکھاڑ پھینکنا ہے. اس کا یہ پراپر علاج ہوگا کہ اپنی اصلاح کی جائے اور اپنے جو ہے ان رویوں کی بھی اصلاح کی جائے. آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھا تھا
तो अल्लाह के कुरान की आयत आती होती है वहाँ पे, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं कि ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इनमें से रसूल भेज जो क्या करे, जो इनको तेरी आयत पढ़ के सुनाए और फिर इनका तज़किया कर दे। ये आपने वहाँ पे सूरह बकरा में आयत पढ़ी है, इनका तज़किया कर दे, जो तेरी आयत भी इनके ऊपर पढ़े और इन ये और फिर इनका तज़किया भी कर दे। अब ये जो तज़किया होता है, ये कह लें कि ये इतना प्यारा सा मामला लगता होता है, यानी सफाई हो जाए, पाकीज़गी हो जाए, इनके अंदर नफ़ासत आ जाए, इनके दिल और सीने जो हैं और इनकी सोचें जो हैं वो चमकने लग जाएँ। तो वो तज़किये कैसे होते हैं? यानी दिलों के तज़किये, सोचों के तज़किये, अमल के तज़किये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के इल्म के ज़रिए, उस तरीके के ज़रिए, उस सुन्नत साबिता के ज़रिए से होते हैं। यानी जिस अमल का, यानी दिलों के तज़किये करने हैं, तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक होंगे, यानी अज़कार के मुताबिक जो है उनको तज़किया आपने करना है। तो ये कहें कि हमने जब दिलों का तज़किया करना है, दिलों को पाक-साफ़ करना है, तो पाक-साफ़ करने से ये बीमारियाँ और ये गंदगियाँ निकल जाएँगी, तो ईमान जो है भर जाएगा। जैसे कि पहले भी हमने बात की है कि अगर गुस्से को इंसान पी लेता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दिल को ईमान से भर देता है। तो इसलिए ये तीसरा सबब ये बताया गया था कि वो कौन-सा मज़ाक वाली बात है। उसके बाद चौथी अलामत और चौथा सबब गुस्से का क्या होता है, वो ये होता है कि किसी के ऐब जो हैं वो बयान करना, किसी के नुक्स निकालना, किसी के ऐब तलाश करना, किसी के अंदर कह लीजिए कोई ऐसा नुक्स, कोई बुराई हो तो उसको ढूँढना, तलाश करना। ये बड़ा मुझे जानने वाला मामला लगता होता है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान की आयतें आती होती हैं, वही सूरत आप पढ़ते होते हो, वत्तीनी वज़्ज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो 3-3 कस्में खाने के बाद एक आयत दे दे कि हमने इस इंसान को आसन तक़वीम पे पैदा किया है। तो फिर हमारी नादानियाँ उसके अंदर ऐब तलाश करती रहें। आप उसके अंदर जो अल्लाह ने आसन तकवीम रखी है, उसको ढूँढिए, उसको तलाश कीजिए। कुछ बातें बड़ी अच्छी-सी लगती होती हैं मुझे। इशफ़ाक़ अहमद साहब का नाम आपने सुना हुआ है। बड़ी प्यारी-सी कुछ बातें बड़े सादे से अंदाज़ में वो बताते हैं और हमारी इस्लाह के लिए वो बड़ी ज़रूरी और बड़ी खूबसूरत-सी होती हैं। फरमाते हैं जब पढ़ना शुरू किया था तो कई चीज़ें जब नई-नई इल्म में आने लगी तो वो लगता था कि बड़ी समझ आ गई है। वो अपना इल्म झाड़ने के लिए हम अपने बड़ों को भी वो किस्से सुनाने लग गए। जब मैं घर आया तो उस दिन मैंने पढ़ा था कि जो मक्खी उड़ने वाली होती है, उसकी जो आँख है उसके अंदर कई हज़ार मुहद्दब अदसे होते हैं। यानी उसकी आँख कई जगहों पे देख सकती है या कई जो है सिलसिले जो हैं उसकी आँख के अंदर ऐसे होते हैं कि वो ज़्यादा एरिया कवर करती है और कई हज़ार 3,000 मुहद्दब अदसे जो हैं उसकी आँख पे होते हैं। तो मैं जब आया तो मैं घर में दाखिल हुआ, तो कहते हैं मेरा ताया उस वक़्त वज़ू कर रहा था, तो मैंने अंदर दाखिल होके वो जो इल्म सीख के आया था, वो बताने के लिए मैंने कहा ताया ये जो मक्खी होती है, इसकी आँख के अंदर इतने हज़ार मुहद्दब अदसे होते हैं, ये बड़ी जगहों पे एक ही टाइम पे ऐसे सीधा जो है ज़्यादा एरिये को देख सकती है। वुज़ू करते-करते ताया ने एक जवाब दिया था, उन्होंने कहा कि लानत हो ऐसी मक्खी के ऊपर जिसको 3,000 आँखें भी जिसके पास हों, तो जब भी बैठे वो गंदगी पे बैठे, उसको सफाई नज़र नहीं आती। तो कह लें कि इशफ़ाक़ साहब कहते हैं, तब मुझे पता चला कि इल्म ये नहीं है, इल्म तो ये है जो ताया ने बता दिया कि अगर आँख है पास, तो क्या हुआ? वो लोगों के अंदर सिर्फ़ ऐब क्यों तलाश करती है? वो लोगों के अंदर की अच्छाई क्यों नहीं ढूँढती? उसको अच्छाई नज़र क्यों नहीं आती? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इंसान के अंदर अच्छाइयाँ रख दी हैं, उनको तलाश किया कीजिए। मत सहल इसे जानो, फिरता है फ़लक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको पाया है, इसके अंदर बड़ी खूबियाँ हैं, उनको तलाश कीजिए। ये ऐब ढूँढना, ऐब तलाश करना, ये आपको हर वक़्त परेशान रखता है। वो परेशानी गुस्से का सबब बन जाती है। इसलिए उस गुस्से को दूर करने के लिए, उस गुस्से को हटाने के लिए ये अमल जो है, ये अमलियात हम कर रहे हैं कि ये दिलों से निकालिए, दिलों को पाक साफ कीजिए, सोचों को पाक साफ कीजिए, मामलात को भी पाक कीजिए। 5वां सबब आगे देख लीजिए वो कौन-सा है।
यानी ये चौथा सबब था। पांचवा सबब है माल और जा की हिरस। मालो जा की हिरस और हवस भी होता है। तो ये जो मालो जा की हिरस और हवस है, ये एक दूसरे के लिए हसद और एक दूसरे के लिए दुश्मनियां पैदा करती है, एक दूसरे के लिए गुस्सा पैदा करती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी को माल औलाद और चीज़ों में इजाफा दिया है, तो वो अगर हसद अंदर आ जाए, वही सुकरात का एक जुमला लिखा हुआ आता है। वो लिखते होते हैं, ये हसद ऐसा जहर का प्याला है जो हसद करने वाला पीता तो खुद है, पर समझता है कि ये सामने वाला मर जाएगा। तो ये कह लें कि इतना जानने वाला जुमला था। तो हमें कोशिश ये करनी है, इन बीमारियों को अपने दिलों से निकालना है। ये जो गुस्सा पैदा करने वाली चीज़ें हैं, ये इनके बारे में हम इलाज करें। कुछ इलाज मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हैं, जो इल्मी इलाज हैं, और कुछ इलाज अमली इलाज हैं। कोशिश कीजिए, अपनी इस्लाह करते रहिए, अपनी ज़ुबान को नरम कीजिए, अपने दिलों के अंदर मोहब्बतें डालिए, और कोशिश करें कि दिन रात जो है अपने अमाल की और दिलों की तज़किये के लिए हम कुछ वक्त निकाला करें। मुझे, मेरी फैमिली को, इस्लाम चैनल को दुआओं में याद रखिएगा, और फिर इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।